बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। बन्नू से कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें आ रही हैं। फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बन्नू पहुंच चुके हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ बन्नू गए और यहाँ पर उनको दोनों जो आला हुकाम हैं उनको ब्रीफिंग दी गई बन्नू की सूरत हाल के हवाले से। बन्नू कई दिनों से आपको पता है कि यहाँ पे अफसोसनाक वाक़यात का एक तसलसल है। बन्नू कैंट के ऊपर हमला और उसके बाद फिर बन्नू FC लाइन्स के ऊपर हमला। बन्नू का जो अस्करी डेयरी फार्म है, यहाँ से 137 या 138 गायों का जो अगवा है, ये एक बहुत अजीब व गरीब वाक़या हुआ है। और फिर जो बन्नू के मसाफ़ात में आसपास के इलाकों में जो सूरत हाल है उससे काफ़ी तशवीश पाई जाती है। अस्करी हलकों में सिक्योरिटी जो ज़राए हैं वो बताते हैं कि इस हवाले से फ़ैसला कुन जो एक कार्रवाई है उसका आगाज़ होने जा रहा है। इसका इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि जिस तरीके से बाजोड़ में, जिस तरीके से शुमाली वज़ीरिस्तान में टारगेटेड ऑपरेशन का आगाज़ किया गया, उसी तरीके से बन्नू के मज़ाफ़ात में इस किस्म की महदूद कार्रवाई के ऑप्शन पर गौर किया गया है। इसकी तफसील आपके सामने रखनी है, लेकिन एक अफसोसनाक जो वाक़या हुआ है और इसी हवाले से बताया गया है कि ये जो जनूबी वज़ीरिस्तान की बदर वैली में हमला हुआ है, घात लगाकर सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर 12 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए हैं, 4 ज़ख्मी हुए हैं और इनकी नमाज जनाजे में भी आर्मी चीफ़ और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने शिरकत की, ये भी बताया है ज़राए ने। मुस्तनद ख़बर तो ज़ाहिर है कि जब ISPR प्रेस रिलीज़ जारी करेगा और उसके बाद तफसील बताई जाएगी कि मसरूफ़ियात क्या रहीं फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की बन्नू में। लेकिन बन्नू कई दिनों से ख़बरों के अंदर है। बन्नू के हवाले से आप देखें कि इससे पहले जब शुमाली वज़ीरिस्तान में या जनूबी वज़ीरिस्तान में 2024 के दिसंबर महीने में बड़े हमले हुए थे, तकरीबन एक हमले में 16 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए थे। तो इसके बाद हमने देखा था कि पाकिस्तानी फ़ौज का पैमाने सब्र जो है वो लबरेज़ हो गया था और वहाँ अफ़गानिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो मिलिटेंट्स के ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया गया था मुबैना तौर पर। अब भी इस ऑप्शन पर गौर किया जा रहा है कि क्या पाकिस्तान दोबारा से अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला कर सकता है। क्या वहाँ पर जो मशरक़ी सूबों में पाकिस्तानी मिलिटेंट्स के ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया जा सकता है। ये जो तफसील सामने आई है जनूबी वज़ीरिस्तान वाक़ये की, इससे पहले कि ये नाम भी मैं आपको बताऊं, तफसील भी आपको बताऊं, खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ़ कार्रवाइयों के अंदर बताया गया है कि 10 से 13 सितंबर तक ये जो 3-4 दिन हैं इनमें 35 मिलिटेंट्स को मारा गया है। ये ISPR का बताना है और मुख्तलिफ़ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस जो हैं ये हो रहे हैं मुख्तलिफ़ इलाक़ों में। सिर्फ बाजोड़ में बताया गया है कि 22 जो मिलिटेंट्स हैं इनको मारा गया है। इसी तरह जनूबी वज़ीरिस्तान में एक कार्रवाई में 13 मिलिटेंट्स को मारा गया है और ये भी बताया गया है इसी प्रेस रिलीज़ में कि इस फायरिंग के तबादले में पाक फ़ौज के 12 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। जब भी इस किस्म की कार्रवाई होती है तो गोला बारूद भी बरामद होता है और कुछ अफराद को ज़िंदा भी पकड़ा जाता है। लेकिन साथ साथ ये भी बताया जाता है कि ये जो जितनी भी सूरत हाल है ये इसकी मनसूबा बंदी जो है ये अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के ऊपर होती है और वहाँ से प्लानिंग करके और तश्कीलात की सूरत में मिलिटेंट्स आते हैं और फिर पाकिस्तान के इन इलाक़ों में हमला आवर होते हैं। बन्नू क्यों निशाने के ऊपर है, ये एक अहम सवाल है। बन्नू में FC लाइन्स के ऊपर जो हमला किया गया उसमें मेजर अदनान असलम शहीद हुए। जिस तरीके से शहीद हुए उसकी वीडियो बाकायदा सोशल मीडिया पर वायरल है। इस हवाले से भी फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को बन्नू में ब्रीफिंग दी गई और ये जो सिक्योरिटी सूरत हाल है इस सारी सूरत हाल के हवाले से बताया गया। ख़ुसूसन जो अस्करी जो डेयरी फार्म से गायों का अगवा है, ज़ाहिर है कि माल मवेशी और गाय बैन से जिस रफ्तार से जाती हैं, अब एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि ये गायें लापता कैसे हो गई। एक बहुत ही अजीब व गरीब किस्म का वाक़या है। क्या जहाँ तक मिलिटेंट्स आते हैं जो उनका टारगेट होता है, जहाँ पे ये हमला करते हैं, ये तो मालूम हो जाता है कि जी वह फ़लाँ जगह पे हमला हो गया। ये कहाँ से आते हैं और किन रास्तों का इस्तेमाल करते हैं ये पता क्यों नहीं लगाया जा रहा। इस हवाले से बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं। तो
یہ صورتحال اگر آپ دیکھیں تو بنو اور اس کے مضافاتی علاقوں میں، اور پھر آس پاس جو آپ دیکھیں سی پیک کی جو ایک شاخیں ہیں، سی پیک جو مغربی ایک روٹ ہے اس سے شاخیں نکلی ہیں، اور بنو کے ذریعے بھی یہ شاخ جو ہے وہ بقا خیل اور آگے پھر شمالی وزیرستان اور آگے افغانستان تک اس نے جانا ہے۔ لیکن اس شاہراہ کے اوپر بھی آپ نے بار بار یہ خبریں دیکھی ہوں گی کہ ملیٹنٹس آتے ہیں، اس شاہراہ پہ نکل آتے ہیں، بازار میں نکل آتے ہیں، مختلف تھانوں کو نشانہ بناتے ہیں، وہاں پہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں، کواد کاپٹرز کا اور ڈرونز کا استعمال باقاعدہ طور پر کیا جاتا ہے۔ اس میں کولیٹرل ڈیمیج بھی ہوتا ہے، اور جگہ جگہ ناکے لگانا، سڑکوں پہ نکلنا، تلاشی لینا، لوگوں کے شناختی کارڈ چیک کرنا، گاڑیوں کی چیکنگ کرنا، تو یہ ساری صورتحال جو ہے یہ ہم بنو کے مضافاتی علاقوں میں بہت زیادہ دیکھتے ہیں۔ بنو سے آگے جب آپ جاتے ہیں میران شاہ، تو میران شاہ کے کچھ مخصوص علاقے ہیں کہ جہاں پر مخصوص اوقات میں عموماً کرفیو نافذ کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح جنوبی وزیرستان میں کرفیو نافذ کر دیا جاتا ہے۔ یہ بہت لمبے عرصے بعد ہم نے دیکھا کہ بنو کا جو ایک بندوبستی ضلع ہے، یہاں پر بھی کچھ مقامات پر سیدگے اور آزاد منڈی جو ہے یہاں پر کرفیو کا نفاذ کیا گیا۔ بنو میران شاہ روڈ مین ایک انٹرنیشنل شاہراہ ہے، اس پر تجارت ہوتی ہے، اور جس طریقے سے بنو کی سڑکوں کی بندش کا سلسلہ ہے، بنو کے لاکھوں عوام اس ساری صورتحال سے خاصے تنگ آ چکے ہیں۔ سیکیورٹی جو حکام ہیں ان کا جو پیمانہ صبر ہے وہ بھی لبریز ہونے کو ہے، کیونکہ بنو کے عوام کی طرف سے بھی پریشر ہے۔ بنو کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ امن ہو، باقاعدہ انہوں نے امن مارچ کیا، لاکھوں کی تعداد میں نکلے، لیکن جو صورتحال اس وقت پیدا ہوئی ہے وہ ظاہر ہے کہ ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ حملے ہوتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر حملے ہوتے ہیں۔ اب یہ اس کا علاج نہیں ہے کہ آپ مرکزی شاہراہوں کو بند کر دیں اور صرف اپنی حفاظت کے لیے باقی لاکھوں افراد کی زندگی جو ہے وہ داؤ پر لگا دیں۔ بنو پولیس لائنز حساس جگہ پہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ بنو کا جو کینٹ ہے یا جو جہاں سے ڈی آئی جی کا بنگلہ شروع ہوتا ہے، وہاں سے پھر آگے آپ فضل قادر شہید پارک تک سڑک کو بند کر دیتے ہیں، تو یہ جواز نہیں ہے، یہ کوئی سیکیورٹی کا انتظام نہیں ہے۔ اس حوالے سے مقامی جو سیکیورٹی حکام ہیں، چاہے وہ پولیس حکام ہیں، چاہے وہ عسکری حکام ہیں، ان کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ اس سڑک کی بندش کے حوالے سے کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے۔ یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک سائٹ سے بتایا جاتا ہے کہ جس سڑک کو کھولا جائے، دوسری سائٹ سے بتایا جاتا ہے کہ نہیں، علاج یہ نہیں ہے، علاج یہ ہے کہ اس سڑک کو بند رکھا جائے۔ تو ظاہر ہے کہ لاکھوں کی آبادی جو ہے بنو کی وہ متاثر ہو رہی ہے۔ اب یہ جو تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ آرمی چیف باقاعدہ بنو پہنچے، اور یہ جو بڑا حملہ ہوا ہے اس حوالے سے ایک فیصلہ کن کارروائی کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ جی مشاورت ہوئی ہے کیسے بنو کو محفوظ بنایا جائے۔ بنو سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ بار بار اس کو نشانہ کیوں بنایا جاتا ہے۔ بنو کینٹ وہ کینٹ ہے کہ جہاں سے جنوبی وزیرستان، شمالی وزیرستان اور آس پاس کے جتنے بھی علاقوں میں فوجی کارروائیاں ہیں یہاں سے کنٹرول کی جاتی ہیں، اور بنو جنوبی اضلاع کا وہ ضلع ہے کہ جس کی باؤنڈریز جو ہیں جنوبی اور شمالی دونوں وزیرستانوں کے ساتھ ملتی ہیں، تو بہت زیادہ حساس نوعیت ہے بنو کی، حساس ایک پوزیشن ہے، اور سارا جتنی بھی تنظیمیں آپ کو پتہ ہے شدت پسند تنظیموں کا وجود جو ہے وہ جنوبی وزیرستان اور شمالی وزیرستان سے وقوع پذیر ہوا ہے، تو اسی وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بنو اور مضافاتی علاقوں میں بھی بہت زیادہ ان تنظیموں نے بھرتی بھی کی ہے، بہت زیادہ ملیٹنٹس یہاں پہ موجودگی بھی ہے۔ فیصلہ کیا ہوا ہے، بڑوں نے بنو کے اندر جو بریفنگ لی ہے اس حوالے سے اب کیا فیصلہ ہونے جا رہا ہے، بنو اور مضافاتی جو علاقے ہیں یہاں پہ کیا لمیٹڈ آپریشن ہو سکتا ہے، کیا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو سکتا ہے، اس کا رد عمل کیا ہوگا، بہت سارے سوالات ہیں۔ آنے والے دنوں میں ان سوالوں کا جواب بھی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، اور سب سے زیادہ جو ایک امکان ظاہر کیا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ ایک بار پھر افغانستان کے اندر سرحد پار اس طرف جو ہے وہ کارروائی کا امکان بڑھ گیا ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔